अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तमाम तारीफ़ें उस ज़ात पाक के लिए जो हमारी शहरग से भी करीब है और हमारी हर आने जाने वाली सांस के बीच में होने वाली मामूली सी जुम्बिश को भी बखूबी जानता है। और तमाम दुरूद पाक नबी आखिर ज़मां हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक के ऊपर जो वजह तख्लीक कायनात हैं, जिनकी वजह से हम हैं, जिनकी वजह से ये कुल कायनात है। गलीज़ तरीन तारीख़ हमारी हमारी सियासी तारीख़, उस गलीज़ तरीन सियासी तारीख़ से हमने कुछ नहीं सीखा है। मोहतरमा फातिमा जिन्ना हो, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद हो, या फिर आज के दौर का इमरान खान हो, हमने यकीन करें उस गलीज़ तरीन सियासी तारीख़ से कुछ नहीं सीखा है। आज के व्लॉग में मैं एक्सक्लूसिवली कुछ डिटेल्स आपके सामने शेयर करूंगा, जिससे आपको अंदाज़ा होगा कि एक ही किस्म की तहरीर है, एक ही किस्म की फिल्म है जो चलती चली आ रही है। तो आपने इस व्लॉग में मेरे साथ जुड़े रहना है, पहले मिनट से आखिरी मिनट तक इसको मुलाहजा करना है। और साथ साथ गुजारिश, अगर आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए। बेल आइकन यानी घंटा यानी घंटी का बटन अपने अंगूठे या उंगली से दबा दीजिएगा ताकि आप तक तमाम तर नोटिफिकेशंस पहुंचते रहें। इसके साथ साथ मैंने नया सेटअप बनाया है। आज कुछ लोग नीचे कमेंट कर रहे थे कि बड़ा अच्छा रूम है। भाई रूम तो है, ज़ाहिर है रूम के अंदर ही बनता है सेटअप, लेकिन इट इज़ हाई टेक सेटअप। तमाम 100% साउंड प्रूफ और बड़ा ज़बरदस्त स्टेट ऑफ द आर्ट इक्विपमेंट इसमें हम यूज़ कर रहे हैं। मेरे ख्याल में पाकिस्तान में किसी भी पॉडकास्टर या व्लॉगर के पास इतना बड़ा सेटअप नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह, जो मैंने लगा लिया है सिर्फ आपको महसूस करने के लिए, आप तक खबरें पहुंचाने के लिए। तो इसके बारे में भी कमेंट करना है। सबसे पहले शामिल करते हैं आज की टॉप स्टोरीज जी। पहली टॉप स्टोरी क्या है? इमरान खान का ट्रायल अडियाला जेल में होगा, तौहीन इलेक्शन कमीशन केस का फैसला सुना दिया गया। इमरान खान का ट्रायल अडियाला जेल में होगा। जनाब, इलेक्शन कमीशन ने तौहीन इलेक्शन कमीशन और चीफ इलेक्शन कमिश्नर केस का फैसला सुना दिया। इलेक्शन कमीशन की जानिब से सुनाए गए पहले से महफूज फैसले में कहा गया है कि बानी चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान और साबिक वफाकी वजीर फवाद चौधरी का ट्रायल अब अडियाला जेल में होगा। इलेक्शन कमीशन की जानिब से असद उमर के खिलाफ तौहीन इलेक्शन कमीशन का फैसला ताहाल नहीं सुनाया गया। यह आज की टॉप स्टोरी है। मैंने आपको सुबह वाले व्लॉग में यह बात क्लियर कर दी थी कि अडियाला जेल में ही होगा ट्रायल, और फैसला नहीं आया था, लेकिन 12 से 1 बजे एक्सपेक्टेड था फैसला। तो मैंने, आपको याद होगा, मैंने कह दिया था कि ये फैसला इसी तरह का ही आएगा, मुझे लग रहा था, मेरी ऑब्जर्वेशन थी। दूसरी टॉप स्टोरी, आज की दूसरी टॉप स्टोरी शामिल करते हैं। तोशाखाना रेफरेंस फैसले के खिलाफ इमरान खान की अपील वापस लेने की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी गई है। जी हाँ, इमरान खान साहब ने अपील वापस लेने की दरख्वास्त की थी, वो मुस्तरद कर दी गई है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तोशाखाना रेफरेंस फैसले के खिलाफ बानी चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अपील वापस लेने की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने दरख्वास्त मुस्तरद करने का फैसला सुनाया। याद रहे कि इलेक्शन कमीशन ने 21 अक्टूबर 2022 को बानी चेयरमैन पीटीआई इमरान खान को बतौर रुकन असेंबली नाअहल करार देने का फैसला सुनाया था। इमरान खान ने लाहौर हाई कोर्ट में मामला ज़ेर इल्तवा होने के बायस अपील वापस लेने की दरख्वास्त दायर की थी। बानी चेयरमैन पीटीआई ने 18 जनवरी 2023 को अपील वापस लेने की दरख्वास्त दायर की थी। फरीकैन के दलाइल सुनने के बाद अदालत ने 13 सितंबर 2023 को फैसला महफूज किया था, जो कि आज सुना दिया गया है। आज की तीसरी टॉप स्टोरी बड़ी इंपॉर्टेंट है, वो इसलिए कि मियां नवाज शरीफ साहब और चौधरी शुजात हुसैन, या उस वक्त परवेज़ इलाही होते थे 2002 में, जब मुशर्रफ दौर में इन्होंने पार्टी छोड़कर जनरल मुशर्रफ का साथ दिया और वज़ारत उज़्मा का ताज पहनाया गया चौधरी शुजात को, और फिर परवेज़ इलाही को भी पोजीशन दी गई। लेकिन अब जो है 15 साल बाद सीट एडजस्टमेंट का फैसला किया जा रहा है। जी, खबर क्या है? नवाज शरीफ की 15 साल बाद चौधरी शुजात हुसैन से मुलाकात, दोनों जमातों में सीट एडजस्टमेंट पर इत्तफाक, यानी आप मेरी खुजाई जाओ और मैं आपकी खुजाई जाऊं। ये गुज़िश्ता 40 साल की हमारी सियासी तारीख है। कुछ डर्टी तारीख भी है, वो शेयर करूंगा मैं आपसे, इसलिए आपने जुड़े रहना है। मुस्लिम लीग नून के कायद मियां नवाज शरीफ और काफ लीग के सरबराह चौधरी शुजात हुसैन के दरमियान मुलाकात हुई, जिसमें इलेक्शन के लिए सीट एडजस्टमेंट पर इत्तफाक कर लिया गया है। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ 2009 में चौधरी शुजात की वालदा की वफात पर ताज़ियत के लिए उनके घर गए थे। नवाज शरीफ बुध के रोज तकरीबन 15 साल बाद चौधरी शुजात से मिलने उनकी रिहाइशगाह पहुंचे, जहां दोनों रहनुमाओं के दरमियान मुलाकात 40 मिनट तक जारी रही। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के हमरा शहबाज शरीफ, मरियम नवाज, राना सनाउल्लाह, अयाज सादिक और आज़म नज़ीर तारड़ मौजूद थे।
जबकि चौधरी शुजात हुसैन की तरफ से मुलाकात में चौधरी सालेक हुसैन, चौधरी शाफे हुसैन, चौधरी वजाहत और तारिक बशीर चीमा शरीक हुए। नवाज शरीफ और चौधरी शुजात हुसैन के दरमियान मुलाकात में सीट एडजस्टमेंट और आइंदा इंतखाबात से मुतालिक मुशावरत की गई, जबकि इस दौरान चौधरी शुजात ने मुतालबा किया कि जिन सीटों से हमारे लोग जीते थे न सिर्फ वो हमें दी जाएं बल्कि गुजरात, सियालकोट, मंडी बहाउद्दीन और हाफिजाबाद में भी सीटें दी जाएं। ये तीसरी टॉप स्टोरी है और इस टॉप स्टोरी के अंदर आप देख रहे हैं कि सीट एडजस्टमेंट की बात चल रही है उन पॉलिटिकल राइवल्स के दरमियान जिन्होंने अपने अपने इक़्तिदार के लिए एक वक्त में दोनों को खुदा हाफिज कहा था। तो देख लें सियासत क्या क्या कुछ करा लेती है। शामिल करते हैं आज के टॉप ट्रेंड्स जी। इस वक्त जो टॉप 2 ट्रेंड्स हैं वो मैं शामिल करता हूं। लतीफ नियाजी को लड़ गया एंड सेकंड टॉप ट्रेंड है थप्पड़ की गूंज। ये हमारी अखलाकी कदरों की अक्कासी कर रहे हैं टॉप ट्रेंड्स के। हम कौन हैं, हम क्या हैं, हमारा सिलसिला क्या है, हम किस तरह के लोग हैं, हम किस तरह आगे बढ़ सकते हैं और क्या क्या कुछ करते रहते हैं। जनाब, बोलती तस्वीरें शामिल करने से पहले हमने एक और सेगमेंट शुरू किया है, उसका नाम है कैसे कर लेते हो यार। कैसे कर लेते हो यार, ठीक है। ये सेगमेंट में आज मैंने सिर्फ एक चीज शामिल की है, अब इसको ऐसा ऐसा एक्सपेंड करेंगे। ये तस्वीर मुलाजा कीजिएगा, ये जरा स्क्रीनशॉट मुलाजा कीजिएगा। ये स्क्रीनशॉट निगरां वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ साहब के इंटरव्यू का है। वो कहते हैं पीटीआई से अलहदगी इख्तियार करने वालों पर कोई रियासती जबर नहीं था। वजीर आजम अनवारुल हक काकड़, पीटीआई से अलहदगी इख्तियार करने वालों पर कोई रियासती जबर नहीं था। वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़। मैं इसके ऊपर कमेंट क्या करूं काकड़ साहब, बस इतना कहूंगा भाई कैसे कर लेते हो यार, कैसे कर लेते हो यार, मतलब हद हो गई है यार। तारीख बड़ी पड़ी है 2 साल की, लेकिन आपसे ना गया। अभी ये वो लोग हैं जो कहते हैं कि जो भी कहते हैं ये लेक्चर देते हैं लामस में जाकर, ये बाकी यूनिवर्सिटीज में जाकर लेक्चर देते हैं, और कैसे कर लेते हो यार। आगे चलते हैं जी। बोलती तस्वीरें, आज की बोलती तस्वीरें, 2 अदद बोलती तस्वीरें मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं। पहली बोलती तस्वीर जरा मुलाजा कीजिए। इन खातून को आप बखूबी पहचानते हैं, ये तस्वीर मुलाजा कीजिएगा। इन खातून को आप बखूबी पहचानते हैं। अच्छा, आपको ये तस्वीर देखकर क्या लग रहा है, क्या लग रहा है, किसकी आंखों में क्या है? कमेंट्स आप नीचे शेयर कीजिएगा। एक है मोहतरमा गरीदा फारूकी और दूसरे हैं मोहतरम जनाब इमरान खान साहब। मुझे इस तस्वीर के अंदर कुछ अलग नजर आया है, आपको क्या नजर आया है? मुझे तो इसमें ढिठाई नजर आई है, आपको क्या नजर आया है जी? दूसरी बोलती तस्वीर शामिल करते हैं। दूसरी बोलती तस्वीर, ये मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहिबा हैं और इनकी तस्वीर आप मुलाजा कीजिए। मैं सिर्फ एक चीज पूछना चाहूंगा कि जब इनकी शक्ल आपकी आंखों के सामने से गुजरती है तो सबसे पहला लफ्ज आपके जहन में क्या आता है? कोई कहता होगा बहुत खूबसूरत हैं, कोई कहता होगा बहुत बड़ी उम्र की हैं, कोई कहता होगा नानी अम्मा हैं, कुछ भी कहता होगा। आपके जहन में क्या लफ्ज आता है? मैं चाहता हूं कि इसका एक पोल किया जाए और नीचे आप इसमें कमेंट्स में लिखें कि आपके जहन में मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहिबा से मुताल्लिक उनकी शक्ल पहली मर्तबा देखते हुए जहन में क्या आता है। चलें जी, ये तो हो गई हमारी बोलती तस्वीरें। अब शामिल करते हैं हमारे आज के वायरल बयानात। जनाब, वायरल बयानात। पहला वायरल बयान, इंतजार हुसैन पंजोता साहब कहते हैं खान साहब को जब बताया गया कि कल सहाफियों से आपकी गुफ्तगू और मीडिया कवरेज और सोशल मीडिया पर भरपूर पजीराई मिली है तो खान साहब ने कहा कि अल्लाह अल हक है, सच का खुदा है और सच की मदद ऐसे ही करता है। इंतजार हुसैन पंजोता। आज इनकी इमरान खान साहब से मुलाकात हुई है, उसके बाद उन्होंने इमरान खान साहब से मुलाकात में जो मीडिया के ऊपर उनको कवरेज मिली और सोशल मीडिया पर जो उनको पजीराई मिली उसके हवाले से कॉमेंट किया है। अल्लाह अल हक है का जुमला है इमरान खान साहब की तरफ से जी। दूसरा वायरल बयान, फैसल करीम कुंडी साहब, पीपल्स पार्टी के मुखालफीन बिलावल भुट्टो जरदारी की मकबूलियत से परेशान है। पीपल्स पार्टी के मुखालफीन बिलावल भुट्टो जरदारी की मकबूलियत से परेशान है। हाँ जी, ये तो पाकिस्तान के इस वक्त डोनाल्ड ट्रंप हैं भाई, खड़े खड़े जो है ना, इन्होंने हल्कों के हल्के फतह कर लेने, इतने मकबूल है। मकबूल भी नहीं है, कबूल भी नहीं है। ये हालात तो ये चल रहे हैं। कैसे कर लेते हो यार, कैसे कर लेते। अगला वायरल बयान, फिरदौस आशिक आवान साहिबा, अगर किसी को अपना वर्ल्ड कप वापस चाहिए तो ले ले, मगर मुल्क और नौजवान नस्ल की जान छोड़ दे। ये इमरान खान साहब से मुतालिक कह रही हैं, अगर किसी को अपना वर्ल्ड कप चाहिए तो ले ले। मैं यार उसको छोड़ो यार,
آپ ایک کام کریں, میرا یہ گھنٹہ تو دبا دیں, قسم سے بہت ٹینشن ہو رہی ہے مجھے. آگے چلتے. اگلا وائرل بیان, رانا ثناء اللہ صاحب. نواز شریف کو سزا دینے والے جج نے گھر آ کر معافی مانگی. جج کو اسی بنا پر نوکری سے برخاست کر دیا گیا, لیکن سزا بحال رکھی گئی. اندازہ کریں سسٹم کا اندازہ کر لیں آپ. جج گھر جا کر معافی مانگ رہے ہیں اور ان کا ایک ریپرزینٹیٹو اس چیز کو ایڈمٹ کر رہا ہے. اگلا وائرل بیان, عارف حمید بھٹی صاحب. عمران خان اور تحریک انصاف کا راستہ روکنے کے لیے یہ لوگ 90 کی دہائی کی گندی سیاست کر رہے ہیں, اداروں کا غلط استعمال کر رہے ہیں, لیکن اس بار ان لوگوں کا مقابلہ عمران خان سے پڑ گیا ہے اور وہ ان کے آگے کھڑا ہو گیا ہے. ویری ایپٹ مقابلہ اس دفعہ ان کا عمران خان صاحب سے ہے, پی ڈی ایم والوں کا. آگے جی, عوریہ مقبول جان. پنجاب کے ایک سابق گورنر ہیرا منڈی کی طوائف دل بہار کو بیاہ کر گورنر ہاؤس لائے. چند سال بعد ان کی آپس میں طلاق ہو گئی, لیکن وہ کردار میں ریحان خان سے کس قدر بلند تھی کہ اس نے اپنی ازدواجی زندگی کا حیا کی اور کوئی کتاب نہیں لکھی. اس بازار کی تو طوائفیں بھی ہاجرہ پانیزائی سے بہتر ہوتی ہیں کہ جس کے ساتھ وقت گزارتی ہیں اس کی عزت نیلام نہیں کرتی. اس غلادت کا آغاز جس خاندان کے سرمایہ سے ہوا اس کے لیے بد دعا کے سوا کوئی اور لفظ نہیں نکل رہا. اور یا مقبول جان صاحب, میں نے پہلے کہہ دیا تھا کہ طوائفوں کے ہاں بھی احترام رکھا جاتا ہے خواتین کا, طوائفوں کے ہاں بھی, اور خواتین بھی احترام کرتی ہیں اپنے ریلیشن شپس کا, نہیں باہر نکالتی بات. بہرحال اسد طور صاحب, اگلا وائرل بیان. اسد طور صاحب کا وائرل بیان ہے, میں شامل کرتا ہوں جناب. آپ نے گھر پر ملازمین رکھے ہوں گے, کیا کوئی ملازم دروازہ نوک کیے بنا ایسے ہی اندر داخل ہو جاتا ہے؟ اس کا مطلب ہے آپ کے پاس عمران خان کے خلاف کوئی سنجیدہ کیس نہیں ہے, کوئی ثبوت نہیں ہے جو اس لیول پر آ گئے ہیں, اور اس میں دوسری کوئی اوپینین ہے بھی نہیں. اگر ثبوت ہوتا اور اگر اس طرح کی نوبت نہ آنی ہوتی تو اس حد تک کوئی نہ گرتا ہوتا. یہ حالات اس سے بھی زیادہ سنگین ہیں. احسن اقبال صاحب, میرے بیٹے نے دنیا کی ٹاپ یونیورسٹی سے ماسٹرز کیا ہے, وہ بلا مقابلہ ضلع کونسل کا چیئرمین منتخب ہوا. اگر اس سے زیادہ تعلیم یافتہ کوئی امیدوار ہوگا تو پارٹی اسے ٹکٹ دے دے گی. آپ کو یاد ہوگا زرتاج گل وزیر صاحبہ کی بہن کے حوالے سے بھی ایک چیز آئی تھی کہ ان کو کسی ڈپارٹمنٹ میں ڈائریکٹر بنا دیا گیا تھا, اسسٹنٹ ڈائریکٹر میں بھی, مجھے یاد نہیں اچھی طرح. کیا ان کے پاس ڈگری نہیں تھی, باہر سے پڑی ہوئی تھی, لیکن آپ لوگوں نے جو واویلا مچایا کیسے کر لیتے ہو یار. آگے چلتے ہیں. عظما بخاری, عمران خان سوشل میڈیا کے وزیر اعظم ہیں, وہیں کے رہیں گے, لیکن اب پاکستان کے نہیں بنیں گے. یہ زوم اور بھی بہت ساروں کو بہت عرصے تک کے لیے رہا, لیکن وہ زوم ٹوٹتے ہوئے دیر نہیں لگتی ہے. سوشل میڈیا کا وزیر اعظم اگر آپ بنا سکتی ہیں تو میاں صاحب, چھوٹے میاں صاحب, بی بی, کسی کو بھی بنا کے دکھا دیں, اس کے بعد پبلک آپ کو بھی ملک کا وزیر اعظم مان جائے گی. میرا ماننا یہ ہے. آگے جی, منیب فاروق صاحب, جو کچھ ابھی تک عمران خان کے حوالے سے آیا ہے وہ صرف 10 سے 15% ہے, ابھی اور بہت کچھ آنا باقی ہے. یار یہ لوگ کیسے, مطلب مجھے سمجھ نہیں آتی یہ لوگ کیسے ڈپکٹ کرتے ہیں کہ ابھی اور بہت کچھ آنا. غلاظت کے حوالے سے بات کرتے ہوئے ان کو شرم نہیں آتی؟ آپ صحافی ہیں یار, آپ کا کام الٹا اس کو کرٹیسائز کرنا چاہیے کہ کیا کر رہے ہو یار. آپ کیسز لائیں, جینون کیسز لائیں, کرپشن کے کیسز لائیں, 2 نمبری کے کیسز لائیں. یہ ذاتی زندگی کے کیسز کیا ہوتے ہیں بھائی پی ڈی ایم والوں, یہ سمجھ سے باہر ہے میرے. آگے چلتے ہیں. عدنان عادل صاحب, نواز شریف کہتا ہے میں نے کبھی جھوٹ نہیں بولا, عدالت میں 50 روپے کا اسٹامپ پیپر دے کر لندن 4 ہفتوں کے لیے علاج کروانے گئے, پھر 4 سال تک واپس ہی نہیں آئے. یہ جھوٹ نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ ایسا ہی ہے. میں تو یہی کہتا ہوں کہ 50 روپے کا اسٹامپ پیپر بھی ہے نا, تو وہ بھی عدالت معزز عدلیہ کو ان کو واپس کر دینا چاہیے. آگے چلتے ہیں جی. اگلا وائرل بیان, مولانا فضل الرحمان صاحب تھائی لینڈوی, اس وقت ہمارا, پتہ نہیں یہ میرے منہ سے کیوں نکل جاتا ہے جب بھی یہ آتے ہیں, اس وقت ہمارا انتخاب کے حوالے سے پیپلز پارٹی سے کوئی رابطہ نہیں, لیکن مسلم لیگ نون سے اتحاد پر اتفاق رائے ہو گیا ہے اور ہم خیبر پختونخوا اور سندھ میں انتخابی ایڈجسٹمنٹ کر رہے ہیں. یعنی تسی میری کھجائی جاؤ, میں تہاڈی کھجائی جاواں, مل کے ایک دوسرے کی کھجائی جائیں, بس یہی چل رہا ہے اس ملک کے اندر. اچھا جی, اگلا اب ایجپٹ کی ممی کا وائرل بیان آ گیا, سنیے گا. پرویز خٹک صاحب, یہ میں نے ان کے لیے نہیں کہا تھا, یہ تو میں نے کہا تھا ممی کے لیے, اپنی ممی کے لیے. اچھا جی, اس دفعہ ساری سیٹوں پر میں اپنے بچوں, بھتیجوں, بھانجوں کو کھڑا کروں گا. آپ کھڑا نہ کریں, آپ لٹا دیں سیٹوں کے اوپر, پھر بھی کوئی ووٹ نہیں دے گا. جو حالات آپ کے وی کے اندر, ایک اکیلے شیر افضل مروت نے آپ کو جو ہے نا رگڑ کے رکھ دیا ہے جی. بس جی, میری طرف سے وائرل بیانات اتنا ہی. یہ وائرل بیانات آ گئے. اب ایکسکلوسیو جو ہماری سٹوری تھی, ہماری سیاسی تاریخ کی غلاظت
وہ میں آپ کے سامنے رکھنے لگا ہوں. محترمہ فاطمہ جناح کے اگینسٹ جو کیمپین ہوئی اس کا ایک تراشا ہے, پہلے میں وہ شیئر کر دیتا ہوں. محترمہ فاطمہ جناح کون تھیں؟ شاید آج کل کے بچے زیادہ نہ جانتے ہوں. محترمہ فاطمہ جناح تحریک پاکستان میں ہراول دستے کا کردار ادا کر رہی تھی خواتین میں. وہ محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ فاؤنڈر آف پاکستان ان کی بہن تھیں, اور پھر اپنے ازدواجی زندگی خراب ہونے کے بعد اپنے بھائی کے ساتھ رہ رہی تھی. ایوب خان کے دور میں ایک بہت غلاظت سے بھرپور کیمپین شروع ہوئی, اور اس کیمپین میں جو بات ابھی تک لوگوں تک نہیں پہنچی ہے وہ میں پہنچا دیتا ہوں. کراس سورڈ بائی شجاع نواز یہ کتاب کا نام ہے. اس کتاب میں بہت ساری باتیں انہوں نے لکھی ہیں, ایک جملہ میں پڑھ دیتا ہوں. ایوب even launched a personal attack against her, referring to the unnatural state of her relationship with Jinnah, یعنی سگے بھائی اور بہن کے درمیان unnatural relationship سے متعلق بات کی گئی ہے. Miss Jinnah was a spinster who lived in her brother's home most of her life. اس سے بڑی غلاظت کیا ہو سکتی ہے؟ اچھا, محترمہ فاطمہ جناح مادر ملت, دختر ملت, یہ والے القابات ان کو ملے ہیں. علامہ اقبال ان کو بہن کہتے تھے, ان کے سر پر ہاتھ رکھتے تھے, اور یہ ایوب خان کے دور میں یہ والی بات ہوئی. پھر بے نظیر بھٹو صاحبہ جب پاکستان واپس آئیں, ایک دفعہ نہیں دوسری دفعہ پرائم منسٹر بن گئیں. اس کے بعد جب سیلف ایگزائل پہ چلی گئیں تو اس وقت ایک کتاب لانچ ہوئی مشرف دور میں. اس کتاب کا نام تھا پارلیمنٹ سے بازار حسن تک. اس کتاب میں جو کچھ لکھا گیا ہے وہ میں یہاں پر اس کا تذکرہ بھی نہیں کر سکتا. اس وقت تو سوشل میڈیا نہیں تھا, کتابیں ہی بکا کرتی تھیں. اس میں جو کچھ لکھا گیا ہے وہ میں یہاں پر ذکر نہیں کر سکتا. اتنا کچھ لکھا گیا, اور وہ صرف سیاستدانوں کے بارے میں. اچھا, اب پھر پمفلٹ پھکوائے گئے نواز شریف کے دور حکومت میں بے نظیر صاحبہ سے متعلق. غلاظت, صرف اور صرف ڈرٹ. عمران خان ابھی جیل میں ہے, ان کی اہلیہ کے اوپر ہے, عمران خان کی اہلیہ کے اوپر الزامات, پھر عمران خان کے اوپر الزامات. معاملہ کیا ہے بھائی؟ نکاح کیا ہوا ہے اس نے یار, نکاح کیا ہوا ہے. اب آپ اس کو چھوڑ دے, ہو گیا نا نکاح, بات ختم. لیکن معاملہ ہے صرف اور صرف غلیظ ڈکلیئر کرنے کا سامنے والے کو. ہم تاریخ کی غلاظت سے سیکھے نہیں ہیں. ہم یہ نہیں سیکھے کہ محترمہ فاطمہ جناح صاحبہ کے ساتھ ہونے والے متعصبانہ اور ناانصافی کے سلوک کو آج تک پبلک یاد کرتی ہے. لائک وائز از دا کیس ود بے نظیر بھٹو صاحبہ, لائک وائز از دا کیس ود بشرا بی بی, جن کا کوئی پولیٹیکل ڈائسپورا, کوئی پولیٹیکل بیک گراؤنڈ نہیں ہے. ایک ہسبینڈ کی وجہ سے ان کو اتنا رگڑا جا رہا ہے. تو یہ انتہائی افسوسناک ہے, اس سے اب نکلنے کی ضرورت ہے. آج کے ویلاگ سے اتنا ہی. سبسکرائب کیجیے گا, بیل آئیکن ہٹ کیجیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.